150 तोले जेवर दिया। बेटियों को बसाने के लिए माँ बाप क्या कुछ नहीं करते। उनकी ईदें, उनकी शब बरात का ख्याल रखा जाता है। दूल्हे के महंगे जोड़े और गाड़ी और बाइक और पता नहीं जहेज़ का आखिरी आखिरी वो चीज़ जो होती है। इवन के बरात वाले दिन बरातें भी वापस हो जाती हैं कि हमें ये चीज़ नहीं दी। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने के तक़द्दुस को पमाल किया गया। सहरी करने के बाद, रोज़ा रखने के फ़ौरन बाद एक खूबसूरत दुल्हन को, जो एक खूबसूरत जो लड़की थी, उसको कत्ल कर दिया गया। बाप को कॉल की गई कि उसकी लड़ाई हो गई है तो आप आ जाएं। 3 से 4 मिनट का रास्ता है। बाप जब पहुंचा तो खून से लथपथ जो दामाद था और उसका भाई वो आ रहे थे। जब वो कमरे में पहुंचे तो बताया ये जा रहा था कि घर में डकैत आए हैं और उन्होंने आकर डकैती की है, जिसकी वजह से जो लड़की है वो मारी गई। जब बाप कहता है मैंने देखा तो मुझे पता चल गया कोई भी चोरों का किसी किस्म का कोई चक्कर नहीं है, ये वैसे ही जो है इनका अपना ही मामला है। घर से पैसे क्यों नहीं लेकर आ रही, ये बातें थी इस व्लॉग में बताने जा रही हूँ कि शादमान के इलाके में जो वाक़या पेश आया है उसने हर दिल को तड़पा दिया है, हर रूह कांप गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। वालिदैन कितने बेबस होते हैं अपनी बेटियों के हाथों, मजबूर हो जाते हैं उनकी ससुराल की जितनी भी डिमांडें होती है उनके हाथों। ऐसा ही वाक़या पेश आया लाहौर शादमान के अंदर, जहाँ पे एक बख्तावर नामी लड़की जिसकी शादी कुछ अरसा कबल हुई थी और उसके बच्चों के सामने रोज़ा रखने के बाद उसको बड़ी बेदर्दी से जो है वो मार दिया गया। उसके जिस्म के हिस्से से इतने टुकड़े किए गए कि हर रूह जो है वो कांप जाए। जब एंकर ने इंटरव्यू किया तो बाप कह रहा है मैं जब पहुंचा अपनी बेटी के पास 150 तोले जेवर दिया गया शादी पे, और फिर शादी से लेकर आज तक जितनी उनकी डिमांडें थी बाप पूरी करते आ रहा था। कभी किस चीज़ के लिए पैसे चाहिए तो कभी गाड़ी चाहिए तो कभी बाइक चाहिए, कभी घर का खर्चा चलाने के लिए, कभी अपनी ऐशो आराम के लिए जो है ऐशो इशरत के लिए उनको जो है वो पैसे चाहिए। तो बाप कह रहा है मैं जब से ही अपनी बेटी का घर बसाने के लिए उसको पैसे देता रहा, लेकिन इंतहाई अफसोस हुआ कल जब फजर के बाद, रोज़ा रखने के फ़ौरन बाद, फजर की नमाज के बाद जो है उसकी बेटी का बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। और उसने बाप ने ये पैगाम दिया है कि जब एंकर ने पूछा कि मरियम नवाज़ साहिबा जो है उनसे आप कुछ कहना चाहेंगे, तो बाप ने कहा छुरियाँ हमेशा ज़ारा के सीने पर ही और ज़ारा के गले पे क्यों चलती हैं, हमेशा बहुओं के सीने पे और हमेशा बहुओं के गले पर ही छुरियाँ क्यों चलती हैं। क्यों अपनी बेटी और अपनी बहन के सीने पर छुरी नहीं चलती, क्यों अपनी बहन और बेटी को नहीं मारा जाता, क्यों हमेशा से ही बहुओं का ही कत्ल किया जाता है। ये बताते हुए बाप जज्बाती हो गया, ज़ारो कतार रो पड़ा कि मैंने अपनी बेटी के सुख के लिए उसको वो अपने घर में सुखी रहे, उसके अपने दामाद को पालता रहा, उसके घर वालों को पालता रहा, उनकी डिमांडें पूरी करता रहा। जो भी उन्होंने पैसे मांगे हैं, जो भी उन्होंने डिमांडें की हैं, मैंने उसको हर मुमकिन कोशिश की है कि मैं पूरे कर सकूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मेरी बेटी का घर उजड़े, मेरी बेटी का घर जो है वो ख़राब हो। तलाक का दब्बा जब औरत के माथे पे लग जाता है तो दुनिया दो धारी तलवार है, उसको जीने नहीं देती। ज़रूर इसके अंदर ही नुक्स होगा, ज़रूर इसी ने ही गलती की होगी, ज़रूर इसी ने ही सब कुछ किया होगा जिसकी वजह से ये अपना घर नहीं बसा सकी। हमेशा औरत को ही क्यों बुरा भला कहा जा सकता है, कट है। हमेशा औरत को ही क्यों बुरा भला कहा जाता है। हमेशा से हमारे मुआशरे का ये अलमिया है कि बहुओं को जो है वो घर के अंदर इज्जत नहीं दी जाती जो वो अपनी बेटियों के आने पे करते हैं। सबकी बात नहीं हो रही, लेकिन मोस्टली अगर देखा जाए तो ज़ारा, फिर ज़ारा एंड अदर ज़ारा, और कितनी ज़ारा जो है वो कत्ल हो गई सिर्फ और सिर्फ लालच के हाथों। सियालकोट की ज़ारा भी सिर्फ जेवर के हाथों मारी गई थी। और आज बख्तावर जो है शादमान लाहौर के अंदर देखें, उनके बच्चों के सामने बच्चों का भी लिहाज ना किया गया, वालदा को जो है वो बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया। अपने घर से पैसे क्यों नहीं लेकर आ रही हो। एक वक्त आता है कि वालिदैन भी बेबस हो जाते हैं, उनकी भी यानी कि ख़त्म हो जाती है वो सकत कि वो अपनी बेटी का घर सारी उम्र बसाने के लिए उनके घर वालों को भी पालते हैं।
جو ڈیمانڈ کرتا ہے داماد اس کی وہ ڈیمانڈ بھی پوری کی جاتی ہے، ساس کی ڈیمانڈ پوری کی جاتی ہے، دیوروں جیٹھوں کے، ایون کہ ان کے کپڑے، ان کے زیور، ان کے معاملات، یہ چیزیں کیوں نہیں لے کر آئی تو بہو کو مار دو۔ لیکن یہ انتہائی افسوس ہوا ہے لاہور کے اندر، وہ بھی رمضان المبارک کے مہینے میں، کہ روزے کا جو ہے وہ مقدس مہینہ ہے رمضان کا، اور روزے کی حالت میں جو ہے اپنی بیوی کو قتل کر دینا، اور وہ بھی صرف اس وجہ سے کہ اپنے باپ کے گھر سے پیسے کیوں نہیں لے کر آ رہی، جبکہ 12 سے 13 سال اس شادی کو گزر گئے تھے اور باپ جو ہے وہ سپورٹ کر رہا تھا۔ کتنے بے بس ہیں والدین، کتنے بے بس ہیں والدین، اپنی بیٹیوں کا گھر بسانے کے لیے وہ ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، ایون کہ جب بارات آنے والی ہوتی ہے تو ہاتھ بھی جوڑتے ہیں، ان کو اچھے سے اچھا کھانا بھی کھلاتے ہیں، اور براتیوں کو بٹھانے کے لیے کئی انتظامات بھی کرتے ہیں، ایون کہ وہ کہہ دیں کہ ہم نے 500 بندہ برات کا آنا ہے، یہ 400 تو باپ پھر بھی نہیں کہتا، کہتا ہے جی ٹھیک ہے میں قرضہ لے کر۔ اور کئی ایسے گھر جن کی بیٹیوں کی شادی ہوئے بھی عرصہ گزر گیا، والدین اس دنیا سے چلے گئے لیکن قرضہ ابھی تک اتر رہا ہے۔ شادیوں کے لیے، بیٹیوں کی شادیوں کے لیے لوگ قرضہ تک اٹھاتے ہیں تاکہ ہماری بیٹی سکھی رہے، کیونکہ بیٹی جو ہوتی ہے وہ والد کے دل کے بڑے قریب ہوتی ہے، والد کے جگر کا ٹکڑا ہوتی ہے، اور جگر کے ٹکڑے کے کئی ٹکڑے کیے گئے، اور اس والد نے خود اپنی آنکھوں سے جا کے اپنی بیٹی کو تڑپتا ہوا دیکھا جب اس کی سانسیں نہیں تھی، بے جان جسم تھا، اور فون کر کے بتایا گیا کہ ان کی آپس میں کچھ لڑائی ہو گئی، اور ڈکیٹ اور چوری کا بہانہ لگا کر ایک بیٹی کو رستے سے ہٹا دینا جو پچھلے 12-13 سال سے پورے گھرانے کو پال رہی تھی۔ کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ انتہائی افسوس ہوا۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور ایسے سسرال والوں کو بھی ہدایت دے۔ اسٹرانگ عظمیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن رجسٹرڈ ہو چکی ہے، جو کہ بڑی خوشی کی بات ہے الحمدللہ، اور انشاءاللہ العزیز ابھی ہم اپنے جتنے بھی پروجیکٹس آج تک میں نے سر انجام دیے ہیں ان کو ویب سائٹ کے اوپر بھی انشاءاللہ ہم لانچ کر دیں گے۔ ابھی میں اسٹرانگ عظمیٰ اس کے کلیکشن کے اندر موجود ہوں، اور یہاں سے جو انکم آتی ہے وہ 50% پروفٹ جو ہے وہ ہاسپٹل کو جاتا ہے۔ اور ابھی اگر میں آپ کو دکھاؤں تو آپ یہاں پہ ہی ابھی 1 سیکنڈ رکے۔ یہ نام ہے فضیلت بی بی اور نام ہے ناصر محمود۔ سب سے پہلے تو آپ نے ان لوگوں کے لیے خصوصی دعائیں کرنی ہیں۔ کل میں نے ہاسپٹل کے لیے ایک ویڈیو بنائی تھی، اور میں نے کہا تھا کہ آپ کے الماری میں دیکھے جا کے کہیں نہ کہیں 1 روپیہ ضرور پڑا ہوگا، تو الحمدللہ ہاسپٹل کے لیے جو ہے وہ یہ دیکھیں جی، فضیلت بی بی اور ناصر محمود جو کہ بیمار ہیں ان کے لیے خصوصی دعاؤں کی درخواست ہے۔ ان کا بیٹا عبدالقدوس آیا تھا اور وہ ہاسپٹل کے لیے جو ہے وہ 1 لاکھ روپے دے کر گیا ہے، جس کی ٹائلیں لگ رہی ہیں اور جو یعنی کہ فنشنگ کی طرف رواں دواں ہے، تو یہ امانت جو ہے صبح انشاءاللہ وہاں پہ پہنچا دی جائے گی۔ دوسرا میں آپ سے بات کروں اگر، تو آپ یہاں سے اگر شاپنگ کریں گے تو اس کا 50% پروفٹ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے، یعنی کہ ہاسپٹل کو جا رہا ہے، تو آپ اچھے سے اچھے کپڑے جو ہے نا خرید سکتے ہیں۔ 6,500 ساتھ ساتھ پرائز بھی بتانے جا رہی ہوں۔ یہ میں اگر کلوزلی دکھاؤں تو یہ لوپس بڑے پیارے اور بٹن کی فل شرٹ ہے، اس میں 4 کلر ہیں، 6,500 روپے اس کی پرائز ہے۔ اور یہ دیکھیں جی، اس میں بھی تقریباً 3 کلر ہیں، واٹس ایپ پہ آپ آئیں گے تو ساری باتیں ہو جائیں گی۔ اس میں بھی 3 کلر ہیں، اور یہ بھی 6,500 ہے۔ یہ دیکھیں اس میں اس کا جو ٹراؤزر ہے وہ بڑا چکن کاری کی شرٹ ہے، اس کا دوپٹہ اور ٹراؤزر جو ہے وہ پرنٹڈ ہے، پرنٹ میں ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ یہ ہمارا جوڑا بڑا ہٹ جا رہا ہے، اس کی پرائز ہے 7,850 روپے۔ یہ فرشی شلوار کے ساتھ فلی جو ہے نا وہ شرٹ ہے، بہت خوبصورت۔ دیکھیں کلوزلی اگر میں آپ کو دکھاؤں تو بڑی پیاری شرٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر بڑا پیارا کام ہوا ہوا ہے، لون اس کی بڑی اچھی ہے، بہت پیارا ریڈی ٹو ویئر دوپٹہ ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے پاس کلیکشن موجود ہے۔ آپ جو ہے یہاں سے اگر کپڑے خریدیں گے تو 50% کا پروفٹ بھی آپ کا جو ہے ہاسپٹل کو جائے گا۔ تو میں چاہوں گی کہ آپ شاپنگ یہیں سے کریں۔ 5,450 روپے اس کی پرائز ہے، بہت پیارا آرٹیکل ہے، ٹھیک ہے۔ واٹس ایپ پہ آ جائیں، وہاں پہ ساری باتیں ہوں گی۔ کیا کہیں گے آپ بختاور کے بارے میں جو کہ دل کو چور چور کر گئی؟ 150 تولے سونا دے کر بھی باپ اپنی بیٹی کو نہیں بچا سکا۔ اللہ حافظ۔